नादरीन, आज के दौर में मीडिया के ऊपर अगर आप देखें, खासतौर पर सोशल मीडिया के ऊपर, तो इन्फॉर्मेशन आपको कम मिलेगी, डिसइन्फॉर्मेशन आपको ज्यादा मिलेगी, बल्कि अक्सर होती ही डिसइन्फॉर्मेशन है। ज्यादातर जो आप स्टोरी सुन रहे होते हैं वो डिसइन्फॉर्मेशन कैंपेन का हिस्सा होती है। कोई खास नैरेटिव बनाने के लिए, बयानिया बनाने के लिए स्टोरीज घड़ी जाती हैं, फिर उनके पीछे झूठे सच्चे किस्से बनाए जाते हैं और एक खास सोच माशरे की बनाने की कोशिश की जाती है। लेकिन प्रॉब्लम तब होता है जब आप किसी हसास मुद्दे पे, सेंसिटिव मुद्दे पे डिसइन्फॉर्मेशन सुनते हैं ना, वहां पर प्रॉब्लम होता है, क्योंकि वहां पर फिर अनार्की और फसाद जन्म लेता है। अब मिसाल के तौर पर आप देखें कि ये जो यरूशलेम का मसला है, बहुत ही हसास मसला है, सेंसिटिव मैटर है, क्योंकि ये मुसलमानों का तीसरा हरम है, तीसरी मुकद्दस तरीन जगह मक्का और मदीना के बाद। आपको पता है ये जो यरूशलेम है ना, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज की रात यहाँ से तशरीफ ले गए आसमानों पे। एक तो इसकी ये एक अहमियत है, और दूसरा ये कि यहाँ पर कई सारे पैगंबर इस्लाम के पैदा हुए और पहला किबला भी ये था। लेकिन एक बात और भी बता दूं आपको कि हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो कि हबशा के थे और वो इस्लाम के सबसे पहले मुअज्जिन थे। अब सैयदना बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने सबसे पहली जो अजान मक्का में आई थी वो उन्होंने दी थी। इसके बाद जब हिजरत करके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ ले गए तो वहां पर भी जो सबसे पहली अजान दी गई थी उन्होंने ही दी। इसके अलावा यरूशलेम के अंदर भी जो सबसे पहली अजान दी गई उन्होंने ही दी। एक ही शख्सियत तीनों जगहों पे उन्होंने ही सबसे पहली अजान दी। तो इस हवाले से भी यरूशलेम की एक अहमियत है। अब इन दिनों नॉर्मलाइजेशन का मौसम चल रहा है, पिछले कुछ सालों से लेके तो खास तौर पर, यानी ये जो अरब और इजरायली नॉर्मलाइजेशन हो रही है, तो इस हवाले से भी आपको डिसइन्फॉर्मेशन बहुत नजर आती है। और ये मेरी सलाह है आपको, हर उस न्यूज चैनल को देखना बंद कर दें जो कि डिसइन्फॉर्मेशन फैला रहा हो इस मुद्दे पे और सनसनी फैला रहा हो। यानी बहुत सारे आपको इस तरह के न्यूज चैनल्स मिलेंगे जो कि आपको वन साइडेड स्टोरीज बताएंगे। ओ जी सऊदी ने इजराइल को तस्लीम कर लिया, ओ जी अरब गए, ओ जी अरब गए काम से, अरब तो तबाह हो गए। इनको छोड़ दें, इनको सुनना छोड़ दें, दे आर गुड फॉर नथिंग। बेवकूफ किस्म के लोग हैं, वन साइडेड पिक्चर देख रहे हैं और पूरी पिक्चर देख नहीं रहे। वहां पर जो इस वक्त नेगोशिएशंस चल रही है ना, हसास नौयत की नेगोशिएशंस हैं, और इसमें सऊदी का असल में जो रोल है आप आगे चलकर देखेंगे कि काबिल तारीफ रोल वो प्ले कर रहे हैं। इसकी वजह यह है कि अभी तक जितनी भी नेगोशिएशंस हो रही हैं, आप दाद दें सऊदी अरब को कि उनका जो प्रिंसिपल स्टांस है उसी पर रहते हुए नेगोशिएशंस कर रहे हैं। हुआ यह है कि यूनाइटेड नेशंस के अंदर सऊदी का जो फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने तकरीर की, और उस तकरीर के अंदर मेरे ख्याल से पहली मरतबा हमें ये सुनने को मिला, कुछ ग्लिम्स हमें नजर आया कि ये क्या नेगोशिएशन चल रही है। उसमें उनका जो फॉरेन मिनिस्टर है बड़ी बैलेंस्ड और ज़बरदस्त किस्म की उन्होंने तकरीर की है, और अगेन फ़लस्तीन की स्टेट की तो बात की उन्होंने उस तकरीर में, और ईस्ट यरूशलेम की भी बात की, किबला अव्वल की वो भी बात की उन्होंने। इजराइल के नॉर्मलाइजेशन की बात ही नहीं की ना। इससे क्या जाहिर हो रहा है? इससे जाहिर ये हो रहा है कि सऊदीज अभी तक मुकम्मल तौर पर फोकस्ड इसी मुद्दे पे हैं कि एक स्टेट होनी चाहिए फ़लस्तीन की और ईस्ट यरूशलेम उसका कैपिटल होना चाहिए। वहां इजराइल के अंदर आग लगी हुई है, उनका मीडिया रो रहा है वहां पर कि ये क्या हो रहा है हमारे साथ। मतलब ये तो बातें आपको यूट्यूबर्स बता रहे हैं ना कि इजराइल कह रहा है कि 6 और मुल्क हमें तस्लीम कर लेंगे, लेकिन जरा ये भी बातें देखें। टाइम्स ऑफ इजराइल कहता है कि इन यूएन स्पीच सऊदी फॉरेन मिनिस्टर अर्जेस पैलेस्टीनियन स्टेट डजंट मेंशन नॉर्मलाइजेशन इजराइल। बिन फरहान सेज मिड ईस्ट सिक्योरिटी रिक्वायर्स जस्ट comprehensive solution to Palestinian issue and independent state on 1967 borders, denounces unilateral steps, meets Iran's foreign minister। अब ये देखें 2-3 लाइनों के अंदर आपको यहाँ पर सारी की सारी जो सऊदी गेम प्लान है ना वो समझ में आ गया है कि वो करना क्या चाहते हैं। यरूशलेम पोस्ट ने भी लिखा है इस पे, सऊदीज पीस मस्ट इंक्लूड पैलेस्टीनियन स्टेट, ईस्ट यरूशलेम एज कैपिटल। अगेन लेट मी रिमाइंड यू, ईस्ट यरूशलेम ओल्ड सिटी है, पुराना शहर जो यरूशलेम का असल में वही है। बाकी का जो हिस्सा है एक्सटेंशन असल में जो बाकी की है वो नया यरूशलेम है, वो इतना कोई खास उसकी सिग्निफिकेंस नहीं है हिस्टोरिकल एतबार से भी। वो बाद में जब शहर फैला है तो वो उसके अंदर ऐड हो गया, लेकिन असल जो शहर है वो ईस्ट यरूशलेम है जहाँ पर मस्जिद अक्सा है।
یروشلم پوسٹ کہتا ہے کہ سعودی عربیہ has said that only solution to the Palestinian-Israeli conflict would need to include an independent Palestinian state with East Jerusalem as its capital. اس سے زیادہ کلیئر مجھے بتائیں کیا ہو سکتی ہے بات. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ایسٹ یروشلم دے دو اور ہمیں فلسطین کی ریاست دے دو. اب سارا کا سارا جھگڑا ہی تو انہی دو باتوں پہ ہے. مطلب سعودی جو بات کر رہا ہے تو اکثر مسلم دنیا کا اسٹانس اصل میں میچ کرتا ہے سعودی والوں کے ساتھ, اور سارا کا سارا جھگڑا ان دو مدوں پہ ہے, یعنی بیت المقدس کے اوپر اور فلسطینی ریاست کے اوپر. سعودی دونوں مانگ رہے ہیں. اب جب دونوں مانگ رہے ہیں تو مجھے یہ بتائیں کہ ان کے اوپر کیا کرٹیسزم بنتا ہے. کچھ بیوقوفوں کو دیکھ رہا تھا میں, اب میں نام نہیں لینا چاہتا, بڑے بڑے نیوز آؤٹ لیٹس بھی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر, دیٹ از مین اسٹریم میڈیا تو خیر سوچ سمجھ کے بات کر رہا ہوتا ہے کیونکہ ان کے اوپر ریگولیٹری اتھارٹیز کا دباؤ ہوتا ہے, ان کے اوپر بین بھی لگتے ہیں, ان کے اوپر فائنز بھی لگتے ہیں. لیکن سوشل میڈیا پہ تو ڈس انفارمیشن کا زمانہ ہے نا, تو وہاں پر بہت سارے نیگیٹو بھی میں دیکھ رہا تھا کہ پروگرام ہو رہے ہیں, کچھ پتا نہیں ہو کیا رہا ہے اصل میں, ایسے ہی فضول میں جاہلانہ طریقے سے وہ باتیں کر رہے ہیں, کچھ پتا نہیں. اصل جو اگر آپ دیکھیں نیگوسیشن جس سمت میں جا رہی ہیں بالکل صحیح سمت میں جا رہی ہیں ابھی تک, اور سعودیز کی جو ڈیمانڈز ہیں بالکل ویلڈ ہیں. اگر یہ ڈیمانڈز ان کی میٹ ہو جاتی ہیں تو یہ تاریخی واقعہ ہوگا. محمد بن سلمان اپنا نام ہسٹری کے اندر درج کروا لیں گے کیونکہ یہ یروشلم مانگ رہے ہیں بیسیکلی ان سے. تو آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ کوئی خراب ڈیل ہوگی. میرے خیال سے اگر یہ ڈیل جو سعودی لے رہا ہے اگر وہ لینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو آپ دیکھیں گے بہت سارے مسلم ملک ان کو فالو کریں گے, سعودیز کو, ان کی فورن پالیسی کو فالو کریں گے. ایرانیوں کا مسئلہ ذرا دوسرا ہے. ایرانیوں کا میں یہاں پر ہمیشہ کہتا رہا ہوں, ان کا جو اسٹانس ہے زیادہ سخت ہے, مطلب سعودیز سے زیادہ ہارڈ اسٹانس رکھتے ہیں اسرائیل کے لیے. وہ کہتے ہیں کہ یہ جو پوری کی پوری ریاست ہے یہاں سے ان کو نکالو, یہ جو پلیں انہوں نے بنائی ہیں وہ فلسطینیوں کے کام آئیں گی, یہ جو گھر ان کے بنے ہوئے ہیں وہ فلسطینیوں کے کام آئیں گے. یہ ایرانی کہتے رہتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ یورپین باشندے ہیں سارے کے سارے, کچھ ان میں سے دنیا کے دوسرے علاقوں سے بھی آئے ہوئے ہیں لیکن اکثر یورپینز ہیں, تو یہ جہاں سے آئے ہوئے ہیں وہاں پر ہی واپس جائیں گے آخر میں, اور یہ جو کچھ بھی بنا رہے ہیں یہ فلسطینیوں کا ہے اصل میں. تو ایرانین موقف جو ہے وہ سخت ہے, لیکن دنیا کے اکثر جو مسلمان ملک ہیں وہ سعودی موقف سے زیادہ خود کو اٹیچ کرتے ہیں, اور سعودی موقف یہی ہے 2 اسٹیٹ سولوشن, اور ایسٹ یروشلم اس کے اندر کیپٹل ہو اس کا. ناؤ نیتن یاہو کے لیے اور اتمر بن گویر کے لیے یہ سیاسی موت ہوگی میرے خیال سے, یہ ان کی پولیٹیکل موت ہوگی, کیونکہ اتمر بن گویر خاص طور پر جو ہے جو کہ نیتن یاہو کا سب سے بڑا کولیشن پارٹنر ہے, اس کی تو پوری کی پوری سیاست ہی اسی پہ ہوتی, نفرت کی سیاست اس کی ہوتی ہے ساری کی ساری. اکثر آپ سنتے ہوں گے کہ مسجد اقصی میں ہاتھا پائی ہو گئی, اور مسجد اقصی میں جوئش فورسز اور ان کے درمیان مسلمانوں کے درمیان جھگڑا ہو گیا. آج کل جو ہو رہا ہے نا زیادہ تر جھگڑے وہ اسی وجہ سے ہوتے ہیں, اتمر بن گویر کے لوگ جو ہیں وہ گھس جاتے ہیں وہاں پر مسجد اقصی کے اندر. اب مسجد اقصی کے اندر انٹری تو الاؤڈ نہیں ہے نا, وہ حرم ہے, تو جب گھس جاتے ہیں وہاں ٹیمپل ماؤنٹ کے تو اسی وجہ سے جھگڑے ہو جاتے ہیں. تو اب ایسے بندے کی اور ایسے پارٹیوں کی موجودگی میں نیتن یاہو کے لیے بہت مشکل ہوگا میرے خیال سے یہ ڈیمانڈز ماننا. لیکن نیگوسیشنز جو ہیں وہ ختم نہیں ہوئی, دے آر ویری مچ آن ٹریک. اور محمد بن سلمان نے اس دن بھی فاکس نیوز کو انٹرویو میں کہا کہ صحیح ڈائریکشن میں نیگوسیشن چل رہی ہے. اب دیکھتے ہیں اس کا اختتام کیا ہوتا ہے, لیکن ابھی تک جو کچھ بھی ہو رہا ہے نا میرے خیال سے وہ پازیٹیو ہو رہا ہے. اور یروشلم اگر مسلمانوں کو مل جاتا ہے along with sovereign Palestinian state جو کہ مکمل طور پر آزاد ہو, اپنی فوج رکھنے کے لیے, اپنی پولیس رکھنے کے لیے, لا انفورسمنٹ ایجنسیز رکھنے کے لیے آزاد ہو, تو میرے خیال سے یہ کوئی بیڈ ڈیل نہیں ہوگی. اب لیٹس سی کہ بائیڈن اپنے اقتدار کے آخری دنوں میں, کیونکہ الیکشن وہاں پر بھی قریب ہے, تو ان کے اوپر بھی ایک پریشر ہے کہ جانے سے پہلے کوئی بہت بڑی کوئی ڈیل کروا کے جائیے تاکہ الیکشن کے اندر اپنے سپورٹرز کو بتا سکے کہ دیکھو میں نے کتنا بڑا کام کیا ہے. تو دیکھتے ہیں کہ بائیڈن کے ٹینیور کے اندر یہ چیز ہو جاتی ہے یا معاملہ لٹک جاتا ہے. ہے بڑا مشکل مسئلہ, یہ کوئی آسان مسئلہ نہیں ہے, لیکن دیکھتے ہیں کہ اس کا فائنل رزلٹ پھر کیا نکلتا ہے.